जी कलंदर लोधी साहब, देता हूं, अब सबको टाइम देता हूं। जनाब स्पीकर, मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जनाब स्पीकर, चूँकि मैं इस अगस्त हाउस का मेंबर हूँ 18 साल से यहाँ बैठा हूँ, तो और पिछले 8 साल से मैं 7 साल मिनिस्टर रहा हूँ और 1 साल एडवाइज़र। जनाब स्पीकर, मैं अपने कायद इमरान खान पर मुझे पूरा एतमाद है। दबंग लीडर है, पाकिस्तान के लिए सोचते हैं, उनकी खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार भी रहता हूँ और अपना चीफ मिनिस्टर पर पूरा एतमाद है। पिछले दौर में 13 से 18 तक आप ही थे, मैं भी था, हम एक कैबिनेट के अपने कोलीग थे, उसमें थे, और अब वो मेरे चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। उनकी भी हर आर्डर का मुझे एहतराम है और मैं जो भी उन्होंने फैसले किया, मैं समझता हूँ पार्टी के लिए, सूबे के लिए, हालात के लिए बेहतर होगा। जनाब स्पीकर, लेकिन थोड़ी सी जो मुझे झटका लगा, ये ये 29 तारीख की ये अखबार का तराशा, जिसमें कि खालिस कारकर्दगी की बिना पर, तो मैंने ज़रूरी समझा कि मैं इसकी क्लैरिफिकेशन ज़रूर करूं कि मैंने अपने डिपार्टमेंट महकमा फूड और रेवेन्यू के पसीने निकाले, रात दिन उनसे काम करवाया। अब वो लोग, मेरी अगर कारकर्दगी अच्छी नहीं है तो इसका मतलब उन महकमे की भी कारकर्दगी अच्छी नहीं रही थी, जो उन पर एक सवालिया निशान, जो कि उनसे मैंने बहुत कुछ अचीवमेंट ली। तो इसलिए जनाब स्पीकर, मुझे इस पर इसके मतलब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा। जनाब स्पीकर, ये 2013-2018 की ये अचीवमेंट बुक है, जिसमें ये अचीवमेंट बुक है जिसमें महकमा फूड में मैंने 10 अरब सब्सिडी बचा के एक बचत दी सूबे को, बहुत बड़ी अमाउंट है। और उसमें उसकी सूबे को उसकी ट्रांसफर सियासी दबाव से 12 तरह थी, मेरिट पर की, और बहुत ही अच्छी उन्होंने कारकर्दगी की। ये पैसे मैंने प्रोक्योरमेंट में, और प्रोक्योरमेंट में कैसे की कि मैंने उसके साइकिल सिस्टम कि मैं अगर उससे किया, पास्को से भी किया है, तो उन्होंने 5 लाख टन अगर गंदम सूबे की जरूरत थी तो मैं 1-1 लाख इंस्टॉलमेंट लेता रहा। वही पैसा वहाँ जाता और वही पैसा फिर मैं मिलों को देता, वही गंदम मिलों को देता, मुझे वसूल हो जाता, फिर मैं उसको सर्कल में चलाता। पूरे पाकिस्तान में कोई सूबा फाल नहीं है, और मैं अपने सूबे को फाल किया कि मैं जब आया तो मुझे ये 18 अरब इसका अकाउंट मिला, मैं 8 अरब मिला, मैंने इसको 18 अरब का 2008 में पहुंचाया। तो इसमें से मैंने इसकी बचत भी की और साथ साथ मैं इसका साइकिल भी चलाता रहा, और ये सारा मसला। अब इसमें यह है कि इसमें ये बात होनी कि भाई इसकी कारकर्दगी नहीं है, तो इस पर मुझे अफसोस हुआ कि ये तराशा कि सब दोस्त, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, पार्टी जो फैसला करे मैं मुझे तस्लीम है और हर वक्त तस्लीम करूंगा। लेकिन देखें, मुझे जो अवाम ने 20 साल से फार्म में भेजा है, उनकी भी कोई एहसास है। ऐसी खबर लिखानी गैर मंजराना कि उसमें मेरे लोग कितने दुखी हुए, मुझे कितनी टेलीफोनें आती हैं, मेरे पर कितना प्रेशर है। आप भी मेरे हल्के से आप वाकिफ हैं, तो आपके देखें मेरे पर कितना प्रेशर। और यही नहीं, ये 2018 में जब मैं दोबारा इलेक्ट होकर आया, तो दोबारा फिर मुझे अपनी उसी पिछली कारकर्दगी के बिना पर, जिसमें मैंने 18 अरब रुपए दिया। और यही नहीं जनाब सर, मैंने ऐसे किया कि मैंने पूरे पाकिस्तान में 4 सूबे बैंकों से लोन लेते हैं, और पंजाब अरबों में उसको मार्कअप देना पड़ता है, और अरबों का मकरूज है। मैंने अपने सूबे को फूड को फाल किया, मैंने अकाउंट 2 से पैसे निकालकर खबर बैंक में रखे प्रोक्योरमेंट के दौरान। उसमें मैं उस पैसे से मैंने उनसे इंटरेस्ट लिया, वो इंटरेस्ट जो है 20 से 40 करोड़ रुपया हर एनम में मुझे मिलता था। वो पैसे भी मैंने बचाए और आपने वहां से प्रोक्योरमेंट की, तो बजाय अब मेरा सूबे में मेरा महकमा फाल है, इससे लोन नहीं लेना पड़ता, ना अब लेना पड़ेगा। तो इसमें इसलिए इसके महंगी। उसके बाद 2008 में मैं अपने इसी मौजूदा चीफ मिनिस्टर साहब के साथ इनकी टीम का हिस्सा हूँ, ऐसा था। तो इसमें मैंने 1 अरब 63 करोड़ रुपया इनकी बचत, ये इनकी अपनी जो किताब छपी है सूबे की, उसमें है, और जिसमें सब मिनिस्टरों की कारकर्दगी है कि 1 साल की क्या करकर्दगी है, उसमें मेरी ये करके। तो ये 10-11 अरब तो सिर्फ खुराक की। और इसके बाद सर जी मैंने जब इसका ये मसला हो किया, इसके बाद ये
اس کا میرا مجھے اب ریونیو کا جو مسئلہ ڈپارٹمنٹ ملا اس میں میرے 10 مہینے ہوئے ہیں تو ریونیو کی کر دی اس میں 4.42 مجھے اس کا ٹارگٹ ملا جو میں اس کو اچیومنٹ میری جو ہے وہ 7 ارب ہے اور یہ ڈاکومنٹری سیکورٹی ہے اور یہ ڈپارٹمنٹ کے ہیں محکمے کے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے ہیں تو یہ 7 ارب میں نے بچت کی جس کے لیے میں نے ریکویسٹ کی نوٹ بھیجا سی ایم سے پہلے میں نے مشاورت کی ان سے میں نے بات کی انہوں نے پھر میری بات کو مانا پھر انہوں نے میں نے نوٹ پٹ اپ کیا کہ انہیں کچھ کچھ ملے ان کو انسینٹیو ملے تو انہوں نے بیسکلی 3 تنخواہیں ہر آدمی کو کلاس 4 سے جب تک وہ 2 کرتے ہیں صرف عزت کے لیے کر رہے ہیں تو یہ میں اس میں آپ کے دیکھیں کہ اس اسمبلی میں آپ گواہ ہیں اور میرے سارے جو دوست اس طرف سے گواہ ہیں کہ میری حاضری سب سے زیادہ اسمبلی میں رہی ہے میں دفتر میں سب سے مطلب اپڈیٹ رہا ہوں اور میری سب سے زیادہ 100% حاضری میری دفتر میں ہوتی ہے میں لوگوں کو اکوموڈیٹ کرتا ہوں میں ہر ایم پی اے کو ہر منسٹر جو بھی ہے میں نے ٹائم دیا ہے آپ نے سب اپوزیشن کو بھی میرے سے سب سیٹسفائڈ تھے میری یہ ڈیوٹی ہے لیکن باوجود اس کے میری پارٹی میرا پرائم منسٹر میرا چیئرمین پارٹی کا میرا وزیر اعلیٰ جو فیصلہ کریں گے جو انہوں نے کیا ہے مجھے قبول ہے لیکن میرا تو کوئی ایجیٹیشن میں نے نہیں نکالا میں نے تو کوئی پریس کانفرنس نہیں کی میں نے تو کسی کو نہیں کہا کہ کدھر تو مجھے یہ اس میں کھینچنا یہ مجھ سے زیادتی ہوئی ہے میں یہ سمجھتا ہوں میرے بائیں طرف والے بھی اور دائیں طرف والے بھی میرے جو میرے ریسپیکٹبل دوست جن سے میرے 18 سال سے روابط تھے انشاءاللہ رہیں گے تو یہ سب کے لیے میں نے کہا کہ میں اپنے آپ کو ذرا کلیئرفائی کروں کہ میں نے کیا کیا اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ جو ایٹا کا جو بات ہے جناب اسپیکر میں نے آپ کو کہا وہ کینسل کر کے یہ نیا ایٹا کا ہی میں نے اشتہار دیا اور اس پر ہم نے ایٹا کے ٹیسٹ لیے بڑی اچھی کمپیوٹرائزیشن ہو رہی ہے تو اس میں جو آدمی کو سمے پر جو تعلیم یافتہ نہیں ہے وہ کیا کریں نہیں کر سکتے اس لیے کہ یہ سب کچھ میں نے چیف منسٹر کے مشورے سے کیا اس سے پہلے میٹنگ کر کے پھر اس کے بعد میں نے کیا انہوں نے مجھے الاؤ کیا تو اس کے بعد میں سب کچھ کیا لیکن جناب اسپیکر یہ ساری کچھ چیزیں کرنے کے باوجود اس میں ابھی دیکھیں کہ میں نے سختیاں دیکھیں میری کہ میں نے کھال نکالتا ہوں اپنے ڈپارٹمنٹ کی ابھی دیکھیں یہ ریونیو میں بورڈ میں کوئی بات ہوئی ہے تو اس میں کتنے لوگوں کو میں نے نوکری سے اسمبلی کو کہا انہیں فارغ کرو ان کو سسپینڈ کرو ان کے اوپر پوائنٹیاں لگاؤ ان کی انکوائری کرو کہ عوامی شکایت تھی کتنا زیادہ ان پر میری طرف سے سخت تھی اور پھر آگے سے ان کو تکمہ یہ ملے کہ محکمے کی کارکردگیاں اچھی نہیں تھیں اس کا مطلب ہے کہ اس منسٹر کی کارکردگی اچھی نہیں ہے اس محکمے کی کارکردگی اچھی نہیں ہے یہ میرے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی اسی طرح جیسے جناب اسپیکر میں نے ہر پر یہ میں نے 95% جو ہے یہ ایم یو آر میں یہ اس میں ہم نے یہ جیسے میرے اشتہار میں نے ہر وقت اپنے کام سے مطلب رکھا ہے اور یہ ساری چیز کی ہے یہ جیسی 95% ہم نے یہ جو ہے پیٹرول پر ہم نے 95% کیس سیٹل کیے ہیں اور پی ایم یو آر یہ خوراک میں یہ فرسٹ نمبر ہمارا ہے یہ گورنمنٹ نے دی ہے کسی کر دی پہلے نمبر پر ہے جناب اسپیکر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یا کوئی ریکارڈ نہیں دیکھتا یا کسی بات کو دیکھتا مجھے کوئی افسوس نہیں ہے وزارت میری مرضی تو نہیں تھی نہیں میں اس کو کلیم کرتا ہوں کہ مجھے ملنی چاہیے محکمے میری